परवाह दिया रोवण अखियां हाय चलन हवा वाकतिया कासम दे होए टुकड़े जिवे बिखरन फुल दिया पत्तियां इंज पुत्र न वेखण मावा इंज पुत्र न वेखण मावा कासम नहीं आना ना दे परवाह तू सदावा कासम नहीं आना ना दे परवाह तू सदावा कासम नहीं आना ना वेख्या कर हुण रावा ना वेख्या कर हुण रावा कासम नहीं आना ना दे परवाह तू सदावा कासम नहीं आना। आज 7वीं मुहर्रम है और अंदरून शहर में 7वीं मुहर्रम को डिफरेंट इमाम बारगाहों से 7 जुलजना बरामद होते हैं जो कि अंदरून मोची गेट मोहल्ला शिया में एक ही जगह पर इकट्ठे होते हैं। आज हम आपको इन 7 जुलजना की इकट्ठे ज़ियारत करवाएंगे और ये देखें जी ज़ियारत आ गई है। फरमाया पाक हुसैन करो बीबी और रज के वैने सरमाया वीर हसन दा फरवा दे दिल दा चैन गया मारे विच सहरावा गया मारे विच सहरावा कासम नहीं आना ना दे परवाह तू सदावा कासम नहीं आना ना दे परवाह तू सदावा कासम नहीं आना ना वेख्या कर हुण रावा ना वेख्या कर हुण रावा कासम नहीं आना ना दे परवाह तू सदावा कासम नहीं आना ना दे परवाह तू सदावा ना वेख्या कर हुण रावा ना वेख्या कर हुण रावा कासम नहीं आना ना दे परवाह तू सदावा कासम नहीं आना ना दे परवाह तू सदावा कासम नहीं आना। फरमाया पाक हुसैन करो बीबी और रज के वैने सरमाया वीर हसन दा फरवा दे दिल दा चैन गया मारे विच सहरावा गया मारे विच सहरावा कासम नहीं आना
ना वेख्या कर हुन रावा कसम नहीं आना नहीं आना ना दे परवाह तू सदावा یہ دیکھیں میرے دائیں طرف صدیوں پرانی سبیل لگی ہوئی ہے، نہایت ادب سے پانی اور شربت بانٹ رہے ہیں۔ فرمایا پاک حسین کرو بی بی اور رج کے وینے سرمایا ویر حسن دا فروا دے دل دا چینے گیا مارے وچ صحراواں گیا مارے وچ صحراواں قسم نہیں آنا نہیں آنا نہ دے پرواہ تو صداواں قسم نہیں آنا نہ دے پرواہ تو صداواں قسم نہیں آنا نہ ویکھیا کر ہن راواں نہ ویکھیا کر ہن راواں قسم نہیں آنا نہیں آنا نہ دے پرواہ تو صداواں قسم نہیں آنا نہ دے پرواہ تو صداواں نہ ویکھیا کر ہن راواں نہ ویکھیا کر ہن راواں قسم نہیں آنا نہیں آنا نہ دے پرواہ تو صداواں قسم نہیں آنا نہ دے پرواہ تو صداواں قسم نہیں آنا کافر نہیں ہو سکتا۔ اب میں نے عالم اسلام کے ناصبی ملاؤں کو دو راہیں پہ لا کے کھڑا کر دیا، یا تو ابو طالب کو مومن مانو، اگر مومن نہیں مانتے اس آیت کا انکار کر کے خود کافر۔ ان سے کہو بھائی حضرت ابو طالب پہ تم مجھ سے ایک ہی بات کرتے ہو، تمہارا ابو طالب سے کوئی تعلق نہیں۔ میرا ساتھ دینا، جو سر ہلا کے سنے گا میں اس کے سر پہ آ جاؤں گا۔ نثار حویلی حضرت ابو طالب کی وکالت پہ گونجے گی، توجہ کیجیے گا، لیکن میں اگلا جملہ پہلے بھی پہلے ایک دعا دیتا ہوں، اللہ آپ کو پائے۔ میں ایک ادنا سا طالب علم، مکتب اہل بیت کا ایک چھوٹا سا طالب علم، آپ بھی اسٹوڈنٹس ہیں، طالب علم ہیں، ہر کوئی اپنے اپنی لائن میں علم حاصل کر رہا ہے۔ یہ میڈیا کا دور ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے۔ دنیا گلوبل ویلیج، بھائی جان جاگیے گا، دنیا گلوبل ویلیج بن چکی ہے، اور کہیں پہ کوئی بات ہو تو وہ ساری دنیا میں بات پھیلتی ہے۔ توجہ کیجیے گا، آج میں آپ بھی آپ کی قوم کا، آپ کا بھائی جان نہیں کر دیکھیں، خاتم ہونے کے ناطے سے حضرت ابو طالب علیہ السلام کی وکالت کرتے ہوئے، میری طرف دیکھنا، وکالت کرتے ہوئے کچھ استدلال آپ کی چھولیوں میں ڈالتا ہوں۔ جو بھی آپ سے ابو طالب کے متعلق بات کرے گا وہ ان کے ایمان پہ بات نہیں کرے گا، مقام پہ بات کرے گا۔ بھائی جان جہاں تک میری آواز آ رہی ہے، ایمان پہ بات نہیں ہوگی، پھر حضرت ابو طالب علیہ السلام کے مقام پہ بات ہوگی۔ دوستوں لاہور میں محرم کا یہ مہینہ دیکھنے کے لیے
पूरी दुनिया से लोग आते हैं। लाहौरियों की ये सदियों पुरानी सकाफत आपको हरगिज़ गम हुसैन भूलने नहीं देती। सातवीं मुहर्रम का ये दिन शहज़ादा कासिम की याद में मनाया जाता है। शहज़ादा कासिम मौला हसन अलैहिस्सलाम के बेटे और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के भतीजे थे, जिन्हें करबला में बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया गया। दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो कमेंट्स में अपनी राय ज़रूर दीजिए। वीडियो को दूसरे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमें इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़। फरमाया पाक हुसैन बीबी रज के वैणे सरमाया वीर हसन दा फरवा दे दिल दा चैन गया मारे विच सहरावा गया मारे विच सहरावा कासम नहीं आ